السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویورس، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اور الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں ماشاء اللہ سے. چپ ہے تو آج ادھر سے ہم ابھی آ چکے ہیں یہاں پر اپنا رضوان بھائی کی دکان پر. ہاں تو حارث تو یار اپنے بابے کو آکھ آوے تو والے تھا جوس پلے سا. ٹھیک ہے نا؟ دے جوس پلے سا تیرے بابے. ٹھیک ہے دیکھ دیکھ کوئی ہاں حارث اپنے بابے کو بھیج یار دیکھ کی ماحول ہے وی آئی پی. ہاں حارث یا حارث نال میری فل یاری ہے بابا. حارث دی ڈائیں ڈائیں ہے حارث خان گرمانی. حارث دا بابے آونا ہی سعودی پتہ نہیں جے کون 6 تاریخ کو آندے 7 کو آندے کیتی کو آندے. ہاں 5 دی وارا والا کتری کوارٹین تھی سی تیرا بابا یار. یا حارث حارث نال میری یاری او بھی چھتی یاری ہے حارث نال بڑے زور دی یار. یہ تھا کھڑے رہ گئے حارث خان دے گن والے یار باٹے تیرے کیتے ہیں اشارہ کھول کے والا ہن اسیں تو مڑ دے پے ہیں کڑائے والے خیال کرے گڈی مڑ تھی تے کتری میں ڈھائے نہ بھواں دکھائے صحیح. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک کلنگی گڈی مڑ سی. آہا ماشاءاللہ کوئی اس مرہ کوئی اس. چلو جی ہن سائیں وزیر کھڑے تھے السلام علیکم الحال کوئی وزیر خوش ماشاء اللہ الحمد للہ ماشاء اللہ میاں میاں رو پاکستان علی نہیں جی بس اول رو پاکستان. ہاں آئس کریم سے ہو رہا ہے لیش معافی شو واحد سنا معافی شو پیکو پاک فلین آدابیر اندورا پیکو فلین پیکو پاکستان بنائی تو پیا اپنے جان گیم ہی کھیڈدا ہوندا بات والا آواز ایڈیٹنگ کرے سا صحیح نہیں کرتا مارکیٹ. ہاں چلو دیکھ یارو وہ کہہ نہیں لدے تو آپ راشد بھائی کہہ نہیں لدے
किता पाया उन्होंने राशिद भाई दस हारिस खान चाचू जूस पीने का है ना इतना जूस बड़ा वीआईपी बन दे मिलता ही मुफ्त वाला मजेदारी दी गाल है मुफ्त जूस मिलता है इतना जूस वाला सामने आवने तो जूस वाला सामने है शर्म को लड़े डरते हाँ हाँ जी दी बड़े ना तू हाथ करा ए जूस बनता पे केड़ा है सही है पुर्तगाल मालटे वाला लेश माफी ग्लव्स और कलाम मेरे को शहादा कह नहीं ठीक है मैं बारह महीने तू ये ला ये फिल्टर कितना है यार बुरारा जूस पीने दस यार बुरारा को जूस पिलाने पिया हारिस को जूस पिलाने दो यार जूस पीसन आओ यार तो जूस पिलाओ माल्टे वाला जूस है ठीक है वाला मैं को बड़ा गिला मिले मेरे भतरीजे का हारिस खान का हाँ दे चाचू मेरा ना ही नहीं गिनता वीडियो मैं पूरी वीडियो हारिस खान वास्ते बनाई है हारिस खान गुरबाणी हारिस तेरी फुल गाल है माशाल्लाह कि चाचू कह ना चाचू तेरी डही डही है यार तू हम अपने अबे को बेहज था असा कहीं आखना मूंज करें मरदू तो बिया ठीक ही है भला जहाज बंद न थी वन यार यो ख्याल करी हारिस ठीक है चाचू तो या मोहम्मद मोहम्मद मेरा जिगर है मेरा यार है मेरा पुत्र है मेरा मक्खन का पेड़ा है सरदार अबू हुरैरा मेरी जिंद है जिंद मोहम्मद रिहान केवल हाल या बाबा मोहम्मद रिहान मेरा प्यारा बेटा माशाल्लाह तो वीवर्स हूँ बस इवें इतना एंड करने वीडियो का तो इंशाल्लाह वाल कल बने सू इतना जड़ा ना इवें सऊदी अरब के वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा ममनू है चोरी चोरी बना गिंदा मैं कोशिश की रखसा क्योंकि लेडीज बदी होंगी ना बुरके वजह तो बहुत मुश्किल थी है तो उद शायद औरतें की वीडियो ना बने दे पाँ वास्ते ममनू है मना किया हो कल खड़े हो तो पिछले बंदा दो चार बंदे बना गिंदे तो ठीक है व्यूअर्स बहुत बहुत शुक्रिया मेहरबानी अल्लाह हाफिज हाली काम तो कह नहीं लगा मैं अल्लाह खैर करे सी इंशाअल्लाह कुछ नहीं तो काम लग गए सी हारिस तेरे अबे को ही चेक करे सन यार टेस्ट करे सन करोना वाला तेरे अबे के नाके च ही मरे सन सुइया सारा आधा वधा में रोंदे वधन तेरा अबा ही रोज ही देखी वालू तू चलो ठीक है ओके अल्लाह हाफिज़ मा सलाम।